बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारी हदीस नंबर 111 वुज़ू की फजीलत। अब याद हो गया ना अच्छी तरह से कि इसको वज़ू नहीं कहना, क्या कहना है, वुज़ू। तो वुज़ू कहूँगी मैं तो आप समझ जाएंगे कि ये इसका सही तलफ़्ज़ है, वुज़ू की फजीलत। अब कल क्या थी हदीस, ये दोनों तकरीबन मौज़ू एक था इनका। कल वाली हदीस थी वुज़ू के बगैर नमाज कबूल नहीं होती। यानी कल ये था कि जो जिस तरह दीवार की एक बुनियाद है और वो नज़र नहीं आ रही, लेकिन दीवार उसके बगैर सलामत खड़ी नहीं रह सकती, इसी तरह से नमाज जो है वो एक ऐसी इबादत है कि वुज़ू जो है वो इसकी बुनियाद है। वुज़ू के बगैर नमाज खड़ी नहीं रह सकती, नमाज खड़ी नहीं हो सकती। तो वो था कि जब नमाज के लिए खड़े होने लगो तो अपने चेहरा और कोनियों तक बाजू और अपने टखने दोनों और सर का मसा करो, ये 4 चीज़ें थी। आज जो है वो है वुज़ू की फजीलत। अब कल जो थे इसमें काफ़ी चीज़ें आ चुकी थी, लेकिन आज इसको मैं आपको बताती हूँ। फजीलत का मतलब है शरफ़, यानी इसका फ़ायदा भी और फैज़ भी, दोनों जिस्मानी और रूहानी, हर तरह से इसका फ़ायदा वुज़ू का। पहले हदीस का मतन देख लें, फिर उसके बाद चलते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ही रवायत है, उन्होंने, यानी पिछली भी उन्हीं से थी ना हदीस वुज़ू वाली, और ये भी उन्हीं से रवायत है। उन्होंने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना है कि मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन बुलाए जाएंगे, मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन बुलाए जाएंगे, जबकि वुज़ू के निशानात की वजह से इनकी पेशानियाँ और हाथ पाँव चमकते होंगे। अब जो कोई तुम में से अपनी चमक बढ़ाना चाहे तो इसे बढ़ा लेनी चाहिए। कल ये मैं चमक की यानी ज़िया से इसकी मैं एक्सप्लेनेशन कर चुकी थी कि ये देखें हमारे लिए किस कदर ये माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दीन क्या है, आम के आम और गुठलियों के दाम, यानी हमें दुनियावी फ़ायदे भी हासिल हो रहे हैं। ये देखें दुनियावी लिहाज से, तिब्बी लिहाज, इसके वुज़ू के और नमाज के तिब्बी फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। अगर हम सिर्फ ये तिब्बी फ़वाइद ले लें ना तो हम काफ़ी ज़्यादा जो है वो इसके तिब्बी फ़वाइद बेशुमार हैं। हाथ धोना, मुँह की, सब हमें जो जितनी कसाफ़तें हैं दुनिया की, इससे जो है वो हम फ़ौरन जो है वो पाक और साफ़ और सुथरे हो जाते हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से है इसकी वज़ाहत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद सहाबा के हमरा कहीं जा रहे थे, तो पूछा तुम्हारे घर के आगे नहर बह रही हो और तुम 5 वक्त उस नहर के अंदर गुस्ल करो तो क्या तुम्हारे जिस्म के ऊपर मैल के चैल बाकी रह जाएगी? सहाबा ने कहा हरगिज़ नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जब तुम 5 बार दिन में वज़ू करोगे तो ये वही चीज़ है कि आपके दरवाजे के आगे नहर बह रही है और 5 वक्त वहाँ गुस्ल कर रहे हो, कोई मैल कुचैल, कोई जो है वो मादी जिस्मानी दुनियावी कसाफ़त तुम्हारे जिस्म के ऊपर नहीं रह सकती। और फिर ये देखें कि एक दफ़ा तो हम वज़ू तहज्जुद में कर लेते हैं, फिर फजर में करते हैं, फिर आप लोग शायद चाश्त इशराक में भी करते हो। उसके बाद ज़ुहर के अंदर ना काफ़ी टाइम आ जाता है जिसमें हम लोग ना दुनिया के कामों में मसरूफ़ होते हैं और बाहर अंदर भी जाते आते हैं, कसाफ़तें हमारे बाजुओं पर लगती हैं। लिहाजा ज़ुहर के वक्त वज़ू, और फिर उसके बाद देखें आगे 3 नमाज़ें जल्दी हैं, असर, मगरिब, इशा। गोया उस वक्त हम बहुत मसरूफ़ होते हैं और बहुत ज़्यादा दुनिया के अंदर के कामों के अंदर मुस्तग़रक़ होते हैं। लिहाजा उसी लिहाज से जिस्मानी कसाफ़तें जो हैं वो भी हमारे साथ जो है वो मुल्हिक हो जाती हैं। लिहाजा इन नमाज़ें ये जल्दी हैं ताकि हम मुस्तग़रक़ होकर ना रह जाएं, दुनिया के कामों में गर्क होकर ना रह जाएं। जल्दी फिर अल्लाह की तरफ जो रुजू करते हैं। और नमाज़ें हैं, और नमाज से पहले वज़ू है, क्योंकि हमने पढ़ लिया अब कि नमाज वज़ू के बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती, खड़ी नहीं की जा सकती। तो ये फिर वज़ू जब हम करते हैं तो देखें कि इस वज़ू के फ़वाइद मैं आपको अगर तिब्बी लिहाज से बताऊं तो वो भी बेशुमार हैं, लेकिन रूहानी लिहाज से ये देखें ना, ये क्या हमारे लिए कम जो है वो शरफ़ है, हमारे लिए कम इज़्ज़त का मुकाम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि हम क़यामत के दिन बुलाए जाएंगे जबकि वुज़ू के निशानात की वजह से हमारी पेशानियाँ, हाथ पाँव चमकते होंगे। अल्लाह से हमेशा अच्छा गुमान करना चाहिए। अल्लाह इंसान के गुमान के मुताबिक है, जैसा हम उससे गुमान करेंगे वैसा ही वो करेगा। तो हमारा ये गुमान है कि हम इन लोगों में शामिल होंगे, ये गुमान है कि हम इन्हीं लोगों में शामिल होंगे।
ہماری ہی پیشانیاں اور ہاتھ پاؤں چمکتے ہوں گے، اور ہم میں سے جو کوئی اس چمک کو بڑھانا چاہے تو بڑھا لے، یعنی ہم کثرت کے ساتھ وضو کریں اور باوضو رہیں، زیادہ کوشش کریں کہ زیادہ ٹائم ہم باوضو رہیں، اور خصوصاً جب ہم باہر نکلیں نا، باہر نکلتے وقت وضو ضرور کر لینا چاہیے۔ جتنا عرصہ ہم وضو کے اندر رہتے ہیں شیطان ہم سے دور رہتا ہے۔ تو وضو جو ہے یہ ہمارے لیے بے انتہا اچھی چیز ہے۔ اس کے فوائد اور ثمرات اگر کبھی اللہ نے توفیق دی، وقت دیا، تو انشاءاللہ آپ کو میں تفصیل سے بتاؤں گی۔ اس وقت اتنا کافی ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا درجہ ان کو ملا ہے کہ معراج شریف کی رات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی سیر کرائی جا رہی ہے اور مومنین کے محل دکھائے جا رہے ہیں۔ تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محل کے پاس سے گزرے ہیں تو وہاں پہ کچھ حوریں وضو کر رہی ہیں اور آپ نے اس محل کے اندر جھانکا نہیں۔ تو جب حضرت عمر کو بعد میں بتایا کہ میں تمہارے محل کے اندر نہیں جھانکا، اس لیے مجھے پتہ ہے کہ عمر کتنا غیور ہے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی خفت محسوس کی اور آپ نے فرمایا کہ حضور آپ نے میرے محل میں نہیں جھانکا؟ آپ نے فرمایا ہاں مجھے پتہ عمر کتنا غیور ہے۔ اس کے بعد آپ کا جو گزر ہے وہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محل کے پاس سے ہوا، تو وہاں پہ حضرت بلال کی جو کھڑاویں تھیں نا، وہ جو جوتا لکڑی کا پہنتے تھے، ان کی ٹپ ٹپ کی آواز آ رہی تھی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس معراج سے تشریف لائے تو حضرت بلال سے پوچھا کہ بلال آپ کو یہ مقام و مرتبہ کیسے حاصل ہوا کہ آپ کی کھڑاووں کی آواز ہے، آپ کے نعلین کی جو آواز ہے وہ میں نے جنت میں آپ کے محل میں سنی ہے معراج شریف کی رات کو۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے میرے پیارے حبیب، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں ہمیشہ وضو کرنے کے بعد 2 نفل تحیۃ الوضو کی ادا کروں، اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں ہمہ وقت باوضو رہوں۔ سبحان اللہ، کیسی شان ہے اس وضو کی کہ اس وضو کی برکت سے حضرت بلال کے قدموں کی چاپ جو ہے وہ جنت کے محلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی رات سنائی جا رہی ہے۔ سبحان اللہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور آپ کے صحابہ کرام جو چمکتے ستارے ہیں ہمارے لیے، رہنما ہیں، ہادی ہیں ہمارے لیے، ان کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جو سنت بلالی ہے نا، یہ بہت پسند آئی ہے کہ ہم بھی اسی طرح سے وہ مقام و مرتبہ تو شاید ہم حاصل نہ کر سکیں، لیکن کم از کم ان کی سنتوں پر عمل کر کے ثواب دارین تو حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ ہمیں انہی سنتوں پر عمل پیرا رکھے۔ یہ دنیا والوں کی جو سنتیں اس وقت ہو گئی ہیں نا کہ جو باہر نکلنا ہے تو میک اپ سے اپنا چہرہ جو ہے وہ اس کو خرافات میں لبریز کر کے، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے۔ پیاری بہنیں جب باہر نکلیں، اول تو ہم حجاب پہنتی ہیں اپنے چہرے کو، لیکن یہ باہر نکلتے وقت میک اپ ضروری نہیں ہے۔ یہ جو میک اپ اللہ نے دیا ہے نا ہمیں، وضو، اس کے بے شمار فوائد ہیں۔ وضو کے پانی کے جو قطرے ہیں جو گرتے ہیں آپ کے جسم سے، وہ بھی بے شمار برکات اور فیوز کے حامل ہیں۔ تو اللہ ہمیں انہی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور وضو کے فوائد سے ہم بھرپور طریقے سے استفادہ کریں، دینی اور دنیاوی ہر لحاظ سے۔ دنیاوی لحاظ سے کہ ہم بیماریوں سے محفوظ رہیں، اور یہ دیکھیں نا ابھی کرونا میں ہمیں کہا گیا جی ماسک پہنیں، یہ ماسک کیا ہے؟ یہ حجاب ہے، اور یہ جو سینیٹائزر بار بار اس سے ہاتھ دھوئیں، یہ کیا ہے؟ وضو ہے۔ وضو کریں، آپ وضو کریں کثرت کے ساتھ، کوئی کرونا نہیں لگے گا ہمیں انشاءاللہ العزیز۔ میں نے شروع کی آپ سے بتایا تھا، جب میں نے شروع کے درس سے میں نے کہا تھا کہ ہم نے کرونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ آج تک ہم لڑے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز اس کو کسی حد تک بھگا دیا اور مکمل بھی بھگا دیں گے انشاءاللہ۔ وما علینا الا البلاغ۔